ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਅਸਾਂ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਕਾਲ ਆਵੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਬੰਦ ਕਰਨੇ ਸੇ ਤਿਆਰ कि खान भी कोई नहीं देता तो दुआ त्रिये भी कोई किसी कोई नहीं देता। एक दिहाड़ पर जो ठीक ठाक असर पैंदा हम इसके हक में नहीं है दुकानें बंद। इमरान खान दे बाहर आने नाल असां कोई टके दा फायदा नहीं। ब्रांड खान मिस यू। जो ताजर की पसली है तो हमारे साथ हड़ताल में शामिल हो जाए, नहीं है तो हम उस पर जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। खान ने बोल दिया है बांध तो बांध। सर हमें सूबाई हुकूमत की तरफ से क्या मिला हुआ है? सिर्फ बातें और तो कुछ भी नहीं है। पहले से हम ऑलरेडी कारोबार अपने बिजनेस की वजह से इतने परेशान हैं कि पास से लगा रहे हैं, जो कुछ था वो लगा चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाजरीन, पीटीआई की सूबाई क़यादत की जानिब से कल 8 फरवरी को सूबे के दीगर हिस्सों की तरह एबटाबाद में भी शटर डाउन कॉल दी गई है और इसमें तमाम ताजर यूनियंस भी मुतारक की कर दी गई है और मुख्तलिफ बाज़ारों को भी बंद करने का प्रोग्राम है। इस हवाले से आज हम ताजर बरादरी के साथ मौजूद हैं, उनसे ये जानेंगे कि क्या वो शटर डाउन कॉल के हक में है या इसके मुखालिफ है या उनका ज़ाती नुक्ता नज़र और क्या है। मेरे साथ रहिएगा, ताजरों से आपकी बात करवाते हैं। दुकानदार, छोटा दुकानदार अगर वो दुकान बंद करेगा तो उसके घर का निज़ाम कैसे चलेगा? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। हम अपने छोटे ताजर को देखते हुए जो है उसे कंपनसेट करना तो चाहिए, क्योंकि अब ये हमारे इख्तियार में नहीं है। लेकिन हम अपने ये फैसला हम अपने ताजर भाइयों को फिर छोड़ते हैं कि जिसका दिल करता है हमारे साथ हड़ताल में शामिल हो जाए, जिसका दिल करता है ना हो। दूसरे नंबर पे ये है कि मैं हैदर सिटी को देख कर चलता हूँ, क्योंकि हमारे जो सिटी के ताजर हैं उन्होंने हमेशा कुर्बानी दी है। हमारे जो क्या सरबन चौक से नीचे सिटी नहीं आता, क्या स्लाइड से नीचे सिटी नहीं आता, क्या सप्लाई और मंडिया के ताजर हमारे भाई नहीं है। वो अगर हमारे साथ यकजहती का इज़हार करेंगे तो हम उनके साथ हम हड़ताल को कामयाब बना सकते हैं, नहीं तो हमेशा हमारा सिटी ने ही कुर्बानी दी है। तो मैं कहता हूँ अगर देखा जाए जिस ताजर की पसली है तो हमारे साथ हड़ताल में शामिल हो जाए, नहीं है तो हम उस पर जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते, क्योंकि यकजहती का नाम है। ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਡਾ ਹਕੀਕੀ ਲੀਡਰ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜੰਗ पे ਲੜਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬਿਹਤਰੀ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਅਸਾਂ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਕਾਲ ਆਵੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਬੰਦ ਕਰਨੇ ਸੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਮਹੀਨਾ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰਨੇ ਸੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਇਸ ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਬੰਦ ਕਰਨ ਨਾਲ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ادارے ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਕਿ ਰਾ ਕਿ ਵਾਕਈ ਕਿ ਮੁਲਕ ਬੰਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ कितने बंदे काम करते हैं तकरीबन इसके? ਮੇਰੇ ਅਸਾਂ ਨਾਲ 5 ਬੰਦੇ हैं, मेरे इसमें 6 बंदे हैं। रिज़्क का मालिक अल है, रोटी ਅਸੀਂ ਉਤਨੀ ਖਾਂਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਖਾਣੇ ਪੀਣੇ ਉਤਨਾ ਹੀ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਡੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤੇ ਕਾਫੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਅਸਰ ਪਿਆ ਸੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇ ਚਾਹਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ क्या इस मौजूदा महंगाई के खिलाफ होती है। ठीक है, बकाया इस जिस तरह ना ये सियासी रदाल है ना, सियासी रदाल दे 10-15 आदमी काम करते हैं। 15-20 आदमी काम करते हैं, वो बेचारे भी घर उन्हें दिहाड़ी बची ठीक ठाक है। एक दिहाड़ पर जो ठीक ठाक असर पैंदा ताजर बरादरी देखो कदे महंगाई के खिलाफ होती है, फिर कैसे तबेदार ठीक है। सियासी रदाल है, सियासत जो है सियासी रदाल है, इस नाल सड़ा सर जी बंद तो उनका मतलब ये है बंद, आरटी को बंद करेंगे, काम हो या ना, उससे कुछ भी नहीं है। खान ने बोल दिया है बंद तो बंद, 10 दिन बंद करना पड़े बंद करेंगे। खान के लिए जान आदर है, एक दिन क्या बात है। सर जी सियासत जी ऐसी इसमें कोई ना हकते ना कारोबारी हिसाब किताब है, कारोबार का नुकसान है, मोलों का नुकसान है, अवाम गरीब अवाम है सारी, तो वो आन के अपना दहड़ लासों तो बचे सिरातियों को कहन की जूसों तो नहीं। खान भी कोई नहीं देता तो दुआ त्रिये भी कोई किसी कोई नहीं देता। असी गरीब लोग हाँ, असी दहड़ लासा अपने बच्चों से अपने मुल्क को तरक्की दे सा, कमासा को खासा ना कमासा ना असा तो घर असा को असा ना केड़ा प्यो ला लान के असा बोरी सट के देसी सट के देंदे। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਾ ਜੀ, ਕਿਸੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਹੋਵਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਤਨੀ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕਰਕੇ ਵੋਟਾਂ ਵੀ ਦੇਵਾਂ, ਥੱਪੜ ਵੀ ਖਾਵਾਂ, ਮਾਰਾਂ ਵੀ ਖਾਵਾਂ, ਕਤਲ ਵੀ ਹੋਵਾਂ, ਗੈਰਤ ਵੀ ਅਸਾਂ ਦੀ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਅਸਾਂ ਕਿਹੜੇ ਨਫਲਾਂ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਤਨਾ ਤਾਉਨ ਕਰਾਂ।
سر اسی کہ تساں خان دیکھو اساں صدر آکسی نہ سندا جو بازار دا اسی اس تے آخری تے چلساں ہے چیز لیکن چلو دل مندے پہ اس وقت دل کاروباری صورتحال موجودہ تے وہ تے سارے پاسے ہی حال بنے دا ہے کاروبار دا کسی پاسے کاروبار دی جڑا ہے چھوٹا تسی بھی چھوٹے تاجراں میں شمار ہو جی بالکل تساں نے گھر دے وچ 5000 روپے خرچہ تے روز بالکل ہے یہی گل ہے اگر یہ تساں نے یہ معاملات میں تسی کس طرح میں پھر اگو نہ دیکھو تو سمجھ یہی گل آخنا پیا ہر طرف جڑا ہے کاروبار دے حالات ہی بنے دے کیا جائز ہے شٹر ڈاؤن دی کال دینا جائز ہے بالکل جائز ہے کس طرح جائز ہے دیکھو مہنگائی جڑی ہے آٹا اتنے کس طرح توڑا ملتا ہے مہنگائی دے خلاف ہڑتال ہوئے اور اسی دے خلاف ہڑتال ہونی چاہیے بالکل یہی گل ہے ایک شخص کیا اوور آل پورے سسٹم کو زیادہ قیمتی ہے میں اس چیز کے بارے کوئی نہ ہٹتا لوگ شٹر ڈاؤن کریں گے نہیں بالکل نہیں کریں گے سر ہمیں صوبائی حکومت کی طرف سے کیا ملا ہوا ہے صرف باتیں اور تو کچھ بھی نہیں ہے پہلے سے ہم آلریڈی کاروبار اپنے بزنس کی وجہ سے اتنے پریشان ہیں کہ پاس سے لگا رہے ہیں جو کچھ تھا وہ لگا چکے ہیں دکان کے اندر ڈالا ہوا کچھ نہیں ہے تو اور کیا کر کے ہم کیا کریں گے ہم ہڑتال کر کے فائدہ ہوگا ہڑتال کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا اور عام تاجر کی صورتحال کیا ہے سر اس وقت سر تاجر انتہائی مشکل میں ہے اس خاص طور پہ ایبٹ آباد کے حالات اس طرح بنے ہوئے ہیں کہ کام کاروبار کچھ بھی نہیں ہے ہم لوگوں کا آپ کے سامنے اتنی بڑی شاپ ہے آپ دیکھ لیں بالکل خالی کھڑے ہیں بازار میں کوئی کسٹمر نہیں ہے سب سے بڑا ہے بازار میں کیا کہتے ہیں کہ اعتماد ہو نا سکون ہو کچھ چیزیں سستی ہوں تو کسٹمر نکلے کسٹمر کچھ بھی نہیں ہے بازار میں اتنی بڑی دکانیں ہم لوگ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں بالکل خالی سر عوام کے پاس کھانے کے لیے آٹا چینی نہیں ہے تو میں آپ کو وہی کہہ رہا ہوں نا مہنگائی اس قدر ہے کہ کسٹمر ہے ہی نہیں بازار میں وہ پہلے اپنے کھانے کی چیزیں پوری کرے گا تو پھر ہماری طرف آئے گا ہم تو ٹراٹری والے ایکسٹرا چیزوں میں آتے ہیں نا حکومت کی طرف سے کوئی ریلیف ملے گی بجلی پانی گیس کے بل آپ دیکھ لیں اتنے آ رہے ہیں کہ ہم لوگ کیا کریں ہم ان وجہ سے اتنے پریشان ہیں سر یہ فیصلہ اگر مہنگائی کے طرح کیتا جلدا پھر تو اچھا تھا یہ فیصلہ صرف سیاسی طور پر ہو رہا ہے صرف ایک عمران خان کی وجہ تو کہ اس کو باہر نکالو اس کو صرف عدالتیں باہر نکال سکتی ہے نا عوام غریب تو باہر نہیں نکال سکتی نا اس تو بعد اس کو دیکھتے نہیں سارے مطلب 8 تاریخ وہ اس طرف ہوئے دن تو مہنگائی تک کے حساب بنیا دا خیبر پختونخوا آٹا بھیجا جڑا مطلب غریباں سے 2190 روپے دا وہ انسان دے کھانے قابل نہیں کوئی آدمی دلچسپی نہیں لے رہے ہیں اس تو علاوہ صرف اس وقت تو ایبٹ آباد میں اگر کوئی حکومت کام کر رہی ہے صرف پیپل پارٹی کر رہی ہے وہ کس طرح کر رہی ہے کہ کم از کم 60-70 ہزار اور یہ جو میرے کو ریکارڈ ہے اس سے پیسہ آئے گا لیکن اسی انتظامیہ وہ پیسہ صحیح طریقے نہ تقسیم نہیں کر رہے عورتیں در بدر ہو رہی ہیں ہر جگہ عورتیں مطلب دلی لو خوار ہو رہی ہیں تسی کل دکان بند کر سو اسی دکان نہ بند کرتا پہ ماں کدے پٹھائی جی پھانسی بھی لوال چھوڑیں میں دکان بند نہیں کرنی میں غریب آدمی ہے میں صبح آنا شامی مطلب اسی رزق بچہ سے کما کے کھڑنے ہیں انہیں دساں کیا فائدہ کوئی اس حکومت دا خیبر پختونخوا پہ کسی غریب میں 60% لوگوں کوئی فائدہ نہیں ہے کسی قسم دا عمران خان دے باہر آنے نالا سو کوئی ٹکے دا فائدہ بھی نہیں 2018 میں جس طرح حکومت چل رہی ہے اسی وہ اسوں پسند ہو حکومت اس وقت ہر چیز مطلب ٹائم تھا کوئی قانون آسا کوئی سسٹم آسا کوئی چیز ساڑھے ایبٹ آباد ضلع میں قانون نہ آندی نہیں رہی تسی کل دکان کھول سو بند کر سو دکان کھول سان سے کیوں نہیں بند کر دیو تسی کس واسطے بند کرا جی اج کل حاضر کاروبار ساڑھے نہیں اسی دکان بند کر کے خاصا کتوں باقاعدہ فیصلہ نہیں ہویا انشاءاللہ آل ٹریڈ دی طرف ہویا بازار میں چڑھا نا نقصان تے کافی ہے سب پتہ ہے 17-18 امراض نو جتھے اور معاملہ ہو گیا کافی نقصان دیہڑیاں دا نقصان اس تو بعد اپنا جڑا کرائے دی مت بجلی دی مت سارے نقصان نال ہی ہے ہڑتال دی کال جائز ہے تا جائز ہے مطالبات اگر دیکھ کے دیکھا چلا تو پھر جائز ہے تو باقی یعنی فضول طور تے جڑا سیاسی بنیاد تے جڑا ہے جائز ہے ہاں جس طرح لوگ بہتر سمجھتے ہیں پی ٹی آئی تو پی ٹی آئی ہے پی ٹی آئی تو برانڈ ہے ہونا چاہیے اللہ کے سامنے ہم خود پی ٹی آئی کی سپورٹر ہیں
कारोबार में आप अपनी दुकान भी नहीं है, दुकानदारी के वो लेवल अभी नहीं है बिल्कुल। पिछले साल इस टाइम मतलब 3-4 साल पहले देखा जाए बहुत अच्छे रिस्पांस था, इस साल बिल्कुल रिस्पांस नहीं है। क्या इस सूरत हाल में अगर आप एक दिन फर्ज करें आपकी का दुकान बंद होती है, इसी तरह कई मजदूरों की दिहाड़ीदार मजदूर भी होंगे, कई बाकी छोटे ताजर भी होंगे, क्या वो उसे आप जस्टिफाई करते हैं? जी इंशाल्लाह ज़रूर, हम पीटीआई के साथ हैं, जो कुछ वो कहेंगे तो इंशाल्लाह हम ताबेदार रहेंगे। सर आखिरी सवाल आपसे, जी मुर्शिद की रिहाई ज्यादा जरूरी है या आवाम का रिलीफ ज्यादा जरूरी है? ब्रांड है खान, मिस यू। सर शटर डाउन की कॉल जायज़ तो नहीं है, गरीब तबका मजदूर जितना भी है वो सारा दब जाएगा इसमें। जो दिहाड़ीदार बंदा है उसकी तो दिहाड़ी गई कल की, तो बाकी ये हम लोगों को तो इंतज़ामिया के साथ चलना पड़ेगा। नहीं, आपको इंतजामिया की जानिब से शटर डाउन का प्रेशर है या पीटीआई की क़यादत की जानिब? सर हमें तो कल बेसिकली फ्राइडे को कॉल आई थी, लेकिन हमारी कल छुट्टी थी, जिस वजह से हमें इतना ख़ास अभी पता नहीं है। आप क्या समझते हैं कि क्या दुकानदारों को इस हालत में कारोबार बंद सर कारोबार तो किसी हालत में भी बंद नहीं करना चाहिए, आगे ही लोगों के हालात कुछ बेहतर नहीं है, लेकिन देखें बस अब क्या कह सकते हैं, हमें तो चलना पड़ेगा साथ। मैं ये आखना चाहना कि कारोबार ते होंदी चलदी रहंदे न, मुल्क दी सलामती वास्ते मुल्क वास्ते जिहड़ी गल अच्छी है अल्लाह ताला वो असां तौफीक किताब फरमाउण असीं उस ते अमल करना। बाकी काम शम चलदे रहंदे न, तुसें पता ही है महंगाई कित्थे गेई दी, हर चीज़ां कित्थे गेई दियां, लेकिन असीं इन्हां चीज़ां दे खा अपने बाल बच्चें दे खा ते फिर ते असीं एक सेकंड भी ना उठ सकदे दुकान तो, लेकिन अगर मुल्क दी खातर अगर मुल्क विच अच्छाई आ जुले तो वो साढ़े वास्ते सबसे बेहतर होसी इंशाअल्लाह। हर एक बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता छुट्टी, जाती मेरी राय ते एवे जी मैं ते छुट्टी कर सा ना, मैं ते छुट्टी कर सा। आम ताजर दे वाले नाल गल करो, आम ताजर दे बारे में सर मैं यही गल कर सा कि देखो हर एक बंदे दी अपनी ख्वाहिश है, ठीक है जी, असां दी जिहड़ी ख्वाहिश है ओए खान साहब नाल असीं आखते हैं यार चलो खैर है यार एक आध छुट्टी जायज़ है। सर जो मौजूदा कारोबारी हालात है ये इस बात की इजाज़त देते ही नहीं है कि कोई मतलब कि हड़ताल का ये हो या कोई और सिलसिला हो, इसलिए कि लोगों के हालात पहले ही बहुत ख़राब जा रहे हैं। तो अगर इस तरह की हड़तालें होना शुरू हो जाएं तो लोगों के कारोबार पे फ़र्क पड़ता है, रोज़गार में, मईशत और माश सब चीज़ों में फ़र्क पड़ता है लोगों को। और आप क्या समझते हैं इस कॉल पे का कोई जवाब बनता है? सर हड़ताल का जवाब किसी सूरत में नहीं बनता, इतना ज़रूर है, इतना हम मशवरा दे सकते हैं कि हुकूमत हो या अपोजिशन हो मिल बैठ के आवाम के मसाइल को हल करें ताकि इस तरह की चीज़ें ही सामने ना आए। और अगर हम अपने माजी कारोबारी सूरत हाल इंतहाई कमज़ोर है इस वक्त, इसलिए कि लोगों की कुव्वत ख़रीद ही नहीं है, कोई चीज़ ख़रीद नहीं सकते बेचारे। लोगों को अपने आटे की फ़िक्र है, अपने किचन की फ़िक्र है, जब वो फ़िक्रें लोगों की ख़त्म होगी तब वो बाजार वाली साइड पे आएंगे। तो लिहाजा मेरा ये मशवरा है कि हुकूमत सूबाई सतह की हो या वफाकी सतह की हो, हुकूमत हो या अपोजिशन हो, ये मिल बैठ के लोगों के मसाइल को हल करने की कोशिश करें इत्तफाक राय से। वो मार्केटों में खुद आए, मुआयना करे, देखे लोगों के क्या हालात चाह रहे हैं। आप दुकानें अपनी बंद करेंगे? जहाँ हम इसके हक में नहीं है दुकानें बंद कर, इसलिए कि कारोबार पहले ही नहीं है। ये तो माशी कतर है साड़ा, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੜਤਾਲ ਅਫੋਰਡ ਹੀ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਕਰਜ਼ਾਰੀ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਮਾਮਲਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਵਿਚਾਰਾ। ਤੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ਬਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ क्या ਇਹ ਬੁਨਿਆਦੀ ਇਹ ਤੇ ਗੈਰ ਮੁਨਾਸਿਬ ਗੱਲ ਹੈ, ਜ਼ੋਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਆਦਮੀ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਨਿਆਦੀ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਾ ਕਰੋ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਯਾਰ ਇਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੇ ਆਖਣੇ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰ ਸੋ ਯਾਰ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਨਾ ਬੰਦ ਕਰਦਾ, मैं वो अफोर्ड ही ना कर रखता, मैं क्यों बंद कर सकूं? ये गल है तारक भाई। सर जी गल इस तरह दुकान क्यों बंद करना, तुसी दसो आटा 3000 रुपए का त्रोड़ा है, डालडा देखो, चीनी देखो, असा कौन देसी, असा पीटीआई हुकूमत देसी, पीटीआई हुकूमत आटा नहीं सस्ता कर रखा अज तक, वो असा एक कल की हड़ताल करा के असा मजीद 10,000-20,000 रुपए का नुकसान देना चाहते, क्यों असी बंद कर रहे, तुसी दस छोड़ो, इसमें कोई सदाकत है कि असी दुकान बंद करके बह रहे हो, साढ़े बच्चे भुखा ना पे मरो, क्या करा असी? ऐसा तो कोई हाल नहीं, हड़ताल तो कोई हाल भी नहीं। क्या ख्याल है
یہ جڑی ہڑتال دی کال ہے یہ جینوئن ہے جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ یہ غریب لوگوں واسطے تے ناجائز ہے تے امیر لوگ جنہاں دے گھر جنسر ہیں انہاں واسطے جائز ہے. غریب لوگوں نال تے ظلم ہے ہڑتال. سمجھ آئیے کل کوئی مریض لوگ ہو سن پیا جا میں وہ مفتی پہ انہاں دیاں ہڑتالاں میں وہ لوگ غریب لوگ مفتی پہ مرسن. سمجھ آئیے بقایا کسی دا کوئی رد عمل بھی نہیں. یہ ہڑتالاں نال کی ہو سی سمجھ آئیے اساں کی فائدہ ہڑتالاں نال. آتن میں مرشدہ چھڑکا سا تے مرشو دا چھڑکاؤں تے اوتھے ڈالا جل کے چھڑکاؤں تے اپنے باتیں ہڑتال کرنے نال تے وہ نہیں چھوڑتا ہے. یہ تے او ہڑتال کر کے چھڑکا سن. لہذا غریباں تے رحم کرو تے ہڑتالاں والے کام جڑا ہے بند کرو مہربانی کرو بس. جی ناظرین آج ہم نے شٹر ڈاؤن کال کے حوالے سے یہاں کے تاجروں سے بات کی ان کا موقف جانا کہ کیا یہ جسٹیفائیڈ ہے اور بالخصوص موجودہ کاروباری صورتحال میں تاجر برادری کو یہ شٹر ڈاؤن کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. اس میں ملے جلے عوامی تاثرات سامنے آئے لیکن تاہم اکثریت کا یہ کہنا ہے کہ ہم شٹر ڈاؤن کال بے عمل درآمد نہیں کریں گے کیونکہ یہ آلریڈی ہمارے کاروبار بہت سارے سفر ہو چکے ہیں اور کاروبار نہ ہونے کے برابر ہے. اوپر سے رہی صحیح کسر شٹر ڈاؤن کے ذریعے نکل جائے گی. اگر ایک دن ایک دکاندار اپنی دکان بند کرتا ہے تو ہفتے میں 7 دن پیچھے چلا جاتا ہے. اس حوالے سے تاجروں کے متعدد تحفظات بھی ہیں کہ کیا ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک شخص کے لیے پورے بازار کو بند کرنا اور پوری عوام کو تکلیف دینا یہ کہاں جسٹیفائیڈ ہے. کیمرہ مین فہیم کے ساتھ محمد طارق یوسف NK نیوز USA.